अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, सुहेल खान अफरीदी की जानिब से आज बहुत बड़ा सरप्राइज दिया गया है। उनकी एक वीडियो जारी की गई है जिसमें देखा जा सकता है कि वो एक कंटेनर चेक कर रहे हैं और उस कंटेनर के ऊपर लिखा हुआ है आज़ादी या मौत। ये इतलात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक बहुत बड़ा फैसला कर लिया गया है। अगर सुहेल खान अफरीदी की, इमरान खान की बहनों की, उनके डॉक्टर्स की, अल्लामा राजा नासर अब्बास और महमूद खान अचकज़ई की इमरान खान के साथ मुलाकात नहीं करवाई जाती, इमरान खान तक एक्सेस नहीं दी जाती, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाकायदा तौर पर एक लॉन्ग मार्च का ऐलान करेगी और हो सकता है कि अगले हफ्ते में या 10 दिनों में लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान कर दिया जाए। अब सवाल यह पैदा होता है कि क्या यह लॉन्ग मार्च पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अकेले करेगी या जो दूसरी अपोजिशन पार्टीज हैं वो भी इसके अंदर शामिल होंगी। इस हवाले से सारी की सारी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इमरान खान के केसेस की समाअत भी हुई है। इमरान खान के वकील सलमान सफदर ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर आज इंतहाई अहम गुफ्तगू की है इमरान खान की सेहत के हवाले से और इमरान खान के केसेस के हवाले से। उसके ऊपर भी बात करते हैं। महमूद खान अचकज़ई ने आज एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया है इलेक्शन में धांधली के हवाले से। उन्होंने बताया है कि बलूचिस्तान के अंदर 8 फरवरी 2024 को असल गेम क्या खेली गई थी। इमरान खान की बहन अलीमा खान ने आज इंतहाई अहम गुफ्तगू की है और पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जो मैच होना था, जिसके बारे में पाकिस्तान ने यह फैसला किया कि हम ये वर्ल्ड कप का मैच हिंदुस्तान के साथ नहीं खेलेंगे, उस हवाले से अहम तरीन तफसीलात हैं वो भी आपके सामने रखता हूं। बरतानिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर आ रहा है कि वो इस्तीफा दे, इसके ऊपर भी बात करेंगे। आगे बढ़ने से कबल गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन किराम, इससे कबल कि मैं सुहेल खान अफरीदी की वीडियो की तरफ जाऊं जो कंटेनर का उन्होंने दौरा किया है, एक अहम तरीन खबर है। इस्लामाबाद के अंदर जो एक अफसोसनाक साना हुआ था, दहशतगर्दी का वाकया हुआ था, जिस बंदे ने यह खुद को हमला किया था उसकी बाकायदा तौर पर सीसीटीवी फुटेज सामने आ चुकी है जिसमें देखा जा सकता है कि पहले उसने वेपन का इस्तेमाल किया, उसके बाद फिर उसने खुदकुश धमाका किया, जिसके नतीजे में पाकिस्तान के बहुत ज्यादा लोग, पाकिस्तान के बेटे, इस धरती के जवान शहीद हो गए थे। अब बहुत से सवालात पूछे जा रहे हैं। बाकायदा तौर पर उनका एक शनाख्ती कार्ड भी सामने आया जो हुकूमत की जानिब से जारी किया गया और शनाख्ती कार्ड पर उनकी तस्वीर बड़ी वाज़िया है। उनका नाम यासर है, वालिद का नाम बहादुर खान है। यह भी बताया गया कि उन्होंने अफगानिस्तान का सफर किया, वहां से ट्रेनिंग ली, सारी की सारी तफसीलात आई। लेकिन अब जो सीसीटीवी फुटेज सामने आई है उसमें देखा जा सकता है कि वो शख्स बिल्कुल क्लीन शेव है, उसने किसी किस्म की कोई दाढ़ी नहीं रखी हुई। हामिद मीर ने इसके ऊपर एक बात की है। वो कहते हैं कि आज तक किसी खुदकुश हमलावर ने अपनी जेब के अंदर शनाख्ती कार्ड नहीं रखा, लेकिन तरलाई के अंदर जो हमला हुआ उसमें मुलव्वस नौजवान का शनाख्ती कार्ड जो है वो जाए वकुआ के ऊपर मिल गया है। उन्होंने कहा कि शायद जानबूझकर ऐसा किया गया है ताकि हमलावर तंजीम ये तासर देख सके कि उसके पास पाकिस्तानी नौजवान भी मौजूद है। यानी कि हो सकता है कि ऐसे हो कि वो शनाख्ती कार्ड किसी और का हो, लेकिन जो हमलावर है वो शनाख्ती कार्ड को लेकर गया हो और उसने वहां पर वो शनाख्ती कार्ड प्लांट किया हो या फेंक दिया हो ताकि किसी और पर शक जाए और ये बात साबित करने की कोशिश की जाए कि ये जो लोग पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश करते हैं, पाकिस्तान के अंदर खुद कुछ धमाके करते हैं, शायद उनका तल्लक जो है वो पाकिस्तान से, उनके पास पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड भी मौजूद है। बहरहाल इस हवाले से तारक फजल चौधरी ने पाकिस्तान के सेनेट के अंदर बाकायदा तौर पर यह कहा है, पाकिस्तान के जो पार्लियामेंट का फ्लोर है उसके ऊपर उन्होंने कहा कि तरलई धमाके के बाद जो खुदकुश बमबार है उसके करीबी अजीज को अडयाला जेल के करीब से जबकि दूसरे को इस्लामाबाद से गिरफ्तार कर लिया गया और उनसे मिलने वाली मालूमात की बुनियाद पर सीटीडी केपीके की मामनत से 4 दहशतगर्दों को नौशहरा से भी पकड़ा गया है। हम मजीद देखते हैं कि इस हवाले से आगे क्या तफसीलात सामने आती हैं। आगे आ जाए जी। सुहेल खान अफरीदी ने आज एक बहुत बड़ा सरप्राइज दिया है। आज एक वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर आई और उसके बाद यह खबर आग की तरह हर तरफ फैल गई। एक कंटेनर था जिसको चेक करने के लिए सुहेल खान अफरीदी गए। उस कंटेनर के ऊपर जो फ्लेक्स लगी हुई थी बहुत बड़ी, उसके ऊपर लिखा हुआ था आजादी या मौत और इमरान खान की तस्वीर लगी हुई थी। अभी तक की जो इंफॉर्मेशन आई है, जो इतलात आई हैं, उस इतलात के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह फैसला कर लिया है कि अगर इमरान खान तक एक्सेस ना दी गई, सुहेल खान अफरीदी को, इमरान खान की बहनों को, अल्लामा राजा नासर अब्बास को, महमूद खान अचकज़ई को और इमरान खान के डॉक्टर्स को अगर एक्सेस ना दी गई, क्योंकि पिछले तकरीबन 100 दिनों में इमरान खान के साथ सिर्फ आधे घंटे की एक मुलाकात हुई है इमरान खान की बहन डॉक्टर उज़्मा खान की, उसके अलावा इमरान खान की किसी से कोई मुलाकात भी नहीं हुई। और इसी दौरान ये खबर बाहर आई थी कि इमरान खान को अडयाला जेल से पिम्स हॉस्पिटल लाया गया, वहां पर इमरान खान की आंख का चेकअप हुआ, प्रोसीजर हुआ बाकायदा तौर पर। उसके बाद भी इमरान खान तक उनके डॉक्टर्स को या उनकी फैमिली को किसी किस्म की कोई एक्सेस नहीं दी गई। फिर ये 8 फरवरी का एहतजाज हुआ। उस एहतजाज में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कोई बहुत बड़ी कॉल नहीं दी। कॉल ये थी कि सारे के सारे लोग अपने घरों में बैठेंगे, शटर डाउन हड़ताल करेंगे, मार्केटों को, बाजारों को, दुकानों को बंद किया जाएगा। उस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी हद तक कामयाब हुई है।
ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی لوگوں نے بالکل ہی بائیکاٹ کر دیا، اور ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ پورے پاکستان میں 100% دکانیں اور بازار بند تھے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے جتنا زور لگایا، اسپیشلی جن علاقوں کے اندر زیادہ لوگوں نے اس کال کے اوپر رد عمل دیا، وہ پورا خیبر پختونخوا ہے اور اسپیشلی بلوچستان، لاہور کے کچھ علاقے بھی اور پنجاب کے کچھ اور شہر بھی ہے جہاں سے باقاعدہ طور پر ویڈیوز اور تصاویر آئیں۔ لوگوں نے اپنی دکانیں نہیں کھولی، لوگوں نے اپنے بازاروں کو بند رکھا، یعنی کہ اس کال کے اندر لوگوں نے شرکت کی۔ شاہد خٹک نے ایک بڑی اہم بات کی، انہوں نے کہا جی پشاور کے اندر ہمارا کنٹینر جس کے اوپر لکھا ہوا ہے آزادی یا موت، وہ تیار ہے، ہم کسی بھی وقت اس کے اوپر بیٹھ سکتے ہیں، اور اس ٹرک کی ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر سہیل خان افریدی بیٹھیں گے، یعنی کہ جو اہم ترین اور آخری فیصلہ ہوگا وہ سہیل خان افریدی کا ہوگا۔ اب اس میں جو سمجھنے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ کیا سہیل خان افریدی علی امین گنڈا پور کی طرح سولو فلائٹ لیں گے، یا وہ پھر اپنے کنٹینر کے اوپر علامہ راجہ ناصر عباس، محمود خان اچکزئی، اختر مینگل، مولانا فضل الرحمان، پیر پگاڑا، ان سب لوگوں کو بھی بٹھانے کی کوشش کریں گے؟ یہ ایک اہم ترین اور بڑا سوال ہے، دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے کیا ہوتا ہے۔ بہرحال ایک اور جگہ پر جنید اکبر خان نے اپنے ورکر سے یہ بات کرتے ہوئے کہا، انہوں نے کہا جی ڈی چوک کا مطالبہ آپ لوگ کرتے ہیں، جہاں پر بھی ہم جاتے ہیں ڈی چوک کے نعرے لگتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اڈیالہ جیل کے باہر اگر 10,000 لوگ جمع ہو گئے، اگر آپ نے اس حد تک پریشر بنا دیا تو میں اگلے دن اپنی قیادت کے پاؤں پڑوں گا کہ آپ ڈی چوک کی کال دیں۔ انہوں نے کہا لیکن اس سے قبل آپ کو کیا کرنا ہوگا کہ اڈیالہ جیل کے باہر آنا ہوگا، اور وہاں پر آ کر آپ کو پرامن احتجاج کرنا ہوگا، حکومت کے اوپر پریشر بنانا ہوگا۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ 26 نومبر کے بعد جب یہ دوبارہ تحریک چلی تو عمران خان نے کہا تھا کہ اس تحریک کو اڈیالہ جیل سے میں خود لیڈ کروں گا، یعنی کہ جو فیصلے ہیں وہ عمران خان خود کریں گے۔ اس وقت بھی پاکستان تحریک انصاف کی جو سینئر قیادت ہے، بہت سی قیادت تو ایسی ہے جو کمپلیٹلی ارریلیونٹ ہو چکی ہے، نہ وہ اڈیالہ جیل جاتی ہے، نہ وہ عدالتوں کے اندر جاتے ہیں، نہ وہ احتجاج کے اندر نظر آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن جو اب قیادت ہے، اسپیشلی خیبر پختونخوا کی قیادت، سلمان کمراجہ ہیں اب پنجاب سے، دوسرے لوگ ہیں علامہ راجہ ناصر عباس، محمود خان اچکزئی، اب یہ جو ساری کی ساری قیادت ہے، ان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ اگر لانگ مارچ کی کال دیتے ہیں تو اس لانگ مارچ کا سٹرکچر کیا ہوگا، کیا یہ ڈی چوک آئیں گے، یا کیا پھر یہ اڈیالہ جیل آئیں گے، یا پھر ایسا ہوگا کہ اس کنٹینر کے اوپر بیٹھ کر خیبر پختونخوا کا جو راستہ پنجاب کے ساتھ ملتا ہے اس کو بند کیا جائے گا اور سب کو پورے پاکستان سے وہاں پر بلایا جائے گا، وہاں پر جمع کیا جائے گا۔ یہ مختلف قسم کی آپشنز ہیں، کیونکہ عمران خان نے یہ واضح طور پر کہہ رکھا ہے کہ ڈی چوک اب آپ لوگوں نے نہیں آنا، ہمارے لوگوں کو بالکل واضح اور سیدھا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے، کیا لانگ مارچ ہوگا یا اس حوالے سے کسی اور کوئی اور ڈیسیژن لیا جائے گا۔ بہرحال آنے والے دن بہت امپورٹنٹ ہے۔ میں نے آپ کو پچھلے ویلوگ کے اندر یہ کہا تھا کہ 8 فروری کے احتجاج کے حوالے سے لوگوں کو یہ کہا گیا تھا کہ اس دن کا انتظار کریں، لوگوں نے وہ انتظار کیا ہے۔ 8 فروری کا احتجاج بہت حد تک کامیاب بھی ہوا ہے، اگرچہ دوسری طرف سے یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی کہ جی لاہور میں بسنت ہے، لوگ بسنت کے اندر بیزی ہیں، اور وہ ایک سائڈ پہ ایک چیز ہے، بسنت لوگوں نے منائی ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے، لیکن بسنت کی وجہ سے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ملک کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی آ گئی ہے، بسنت کی وجہ سے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ نون لیگ کا ووٹ بینک بڑھ گیا ہے، اور بسنت کی وجہ سے آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ عمران خان کا ووٹ بینک کم ہو گیا۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ میں نے پچھلے ویلوگ میں آپ لوگوں سے گزارش کی تھی کہ آپ نے اس حوالے سے کمنٹ باکس کے اندر اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے، تو آپ لوگوں نے بہت بڑی تعداد میں اپنے رائے کا اظہار بھی کیا ہے، اور موسٹلی زیادہ تر لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اس بسنت کے ساتھ ووٹ بینک کا کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان کے بڑے بڑے دانشور ہیں جن کو اچھا نہیں لگتا، جو افسوس کا اظہار کرتے ہیں، جی بچے جو ہیں وہ لیپ ٹاپ لیتے ہیں شہباز شریف سے، پنجاب حکومت سے، اور اوپر تصویر لگاتے ہیں عمران خان کی، ٹریکٹر لیتے ہیں پنجاب حکومت سے، اوپر تصویر لگاتے ہیں عمران خان کی، تو یہ تو لوگوں نے ڈیسائیڈ کرنا نا، جو لیپ ٹاپ دیا جاتا ہے یا جو ٹریکٹر دیا جاتا ہے وہ لوگوں کے پیسوں کا ہوتا ہے، اور لوگ یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ انہوں نے کس کو اپنا رہنما بنانا ہے، کس کو اپنا عوامی نمائندہ بنانا ہے، کس کی انہوں نے تصویر لگانی ہے، یہ کوئی حکومت زور زبردستی نہیں کر سکتی۔ بہرحال اس ساری چیزوں کے درمیان ایک اور خبر ہے جو کہ پاکستان کے سینئر ترین صحافی ہیں اسار رانا صاحب، انہوں نے خبر دی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ جیل میں کچھ لوگوں کے رابطے ہوئے ہیں، اور سہیل خان افریدی کا رویہ جو تھوڑا سا نرم ہوا ہے، جو تھوڑا ٹھنڈا ہوا ہے، اس کی وجہ بھی عمران خان ہی ہے۔ عمران خان کی اپروول سے ہی سب کچھ ہوا ہے کہ سہیل خان افریدی کی ایک اہم ترین میٹنگ بھی ہو گئی، اپیکس کمیٹی کی میٹنگ، جس میں 3 گھنٹے تک سہیل خان افریدی جو ہے وہ کور کمانڈر پشاور کے ساتھ اور دوسرے جو اہم ترین لوگ تھے خیبر پختونخوا کے ان کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ انہوں نے کہا جی عمران خان کا ٹویٹر اکاؤنٹ بھی خاموش ہے، اور اگر عمران خان نے کوئی پیغام دینا ہوتا تو بشرا بی بی کی فیملی کی ملاقات ہوئی تھی، اس کے ذریعے پیغام آ جاتا، لیکن کسی قسم کا کوئی پیغام اب باہر نہیں آیا۔ اب میں یہاں پر ایک چیز آپ کو بتاؤں، پاکستان کا نظام اور پاکستان کی حکومت اور یہ سسٹم ہے، اب ان کے ہاتھ میں ہے کہ انہوں نے آگے کس طریقے سے چلنا ہے، آگے فیصلہ کیا کرنا ہے۔ 8 فروری والے دن یہ حکومت، یہ نظام، یہ سسٹم بہت اچھے طریقے سے جانتا ہے کہ کہاں کہاں پر لوگوں نے
पुरअमन एहतजाज किया है, खामोश एहतजाज किया है। लोग बाहर नहीं निकले, लोगों ने अपनी दुकानें नहीं खोली, लोगों ने अपने बाजार बंद किए। पेशावर के अंदर तो कुछ ऐसे बाजार भी थे जिन पर नून लीग के इख्तियार वली साहब ने चैलेंज किया था कि वो बंद करके दिखाएं, तो लोगों ने उनको बंद किया, लोगों ने उन बाजारों को नहीं खोला। अब इस हुकूमत के ऊपर है कि आया इन्होंने लोगों की बात माननी है, अपने लोगों की बात माननी है या नहीं माननी। देखते हैं कि आगे क्या होता है। अब आगे आ जाए जी, हाफिज अब्दुल्ला जो कि GIUI के सेनेटर हैं, उनकी जरा बात सुन ले। राना मुबशर के शो के अंदर उन्होंने इंतहाई अहम बात की है। उन्होंने कहा जी, कोयटा शहर को मुल्क के दीगर हिस्सों से मिलाने वाली 4 बड़ी शाहराएं मुकम्मल तौर पर बंद थी। कोयटा शहर में 100% पहिया जाम और शटर डाउन हड़ताल थी। कोयटा शहर सुनसान था, लिहाजा मैं इस नतीजे के ऊपर पहुंचा हूं कि हड़ताल की कॉल 100% कामयाब थी। ये उन्होंने बात की। अगर कोयटा के अंदर कामयाब थी तो आप अंदाजा लगाएं कि 8 फरवरी को जो सबसे बड़ा सरप्राइज मिला था वो तो पंजाब से मिला था। पंजाब से लोगों ने डब्बे भर भर के फाड़ दिए थे वोटों से और सारी की सारी प्लानिंग उलट दी थी। तो क्या पंजाब के अंदर लोगों ने इस कॉल के ऊपर कान नहीं धरा, इस कॉल को कामयाब बनाने की कोशिश नहीं की? अब ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं। आगे आ जाए जी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान के आज केसेस लगे हैं। उस हवाले से इमरान खान के जो वकील हैं बैरिस्टर सलमान सफदर, वो कहते हैं कि आज सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान के 14 केसेस थे। तमाम कॉज लिस्ट के अंदर एक ही नाम था और वह नाम था इमरान अहमद खान न्याजी और इमरान खान की अहलिया बुशरा इमरान। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में बदतरीन पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हुई है। ये बैरिस्टर सलमान सफदर ने बात की है। उन्होंने कहा कि जब 300 से ज्यादा केसेस लड़ने हों, उन्होंने कहा कि आपने मेरे मुंह से आज तक अदालत में या सोशल मीडिया पर कभी मेडिकल ग्राउंड्स के हवाले से कोई बात नहीं सुनी होगी। उन्होंने कहा कि इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि हम ये भी ना जाने कि इमरान खान की सेहत कैसी है, इमरान खान का ट्रीटमेंट कैसा चल रहा है। उन्होंने कहा कि इमरान खान की उम्र इस वक्त 73 बरस है और इस स्टेज के ऊपर जो है वो हमने ये भी देखना है कि इमरान खान की सेहत कैसी है। उन्होंने कहा कि हमने आज तक कभी ये नहीं कहा कि मेडिकल के ऊपर हम ये कहें कि इमरान खान को जमानत दे दें या इमरान खान को मुकदमों से छुटकारा डलवा दें या कोई डील या कॉम्प्रोमाइज करें। उन्होंने कहा कि इमरान खान को सैल्यूट है कि इमरान खान ने बड़ी दलेरी के साथ ये केसेस लड़े। ये बैरिस्टर सलमान सफदर ने बात की है। मजीद उन्होंने कहा कि इमरान खान अपने वकला से मुशावरत तक नहीं कर सकते, लेकिन सरकार ने मुशावरत के लिए वक्त मांगा तो उनको वक्त दे दिया गया। ये उन्होंने बात की है। अब जरा आगे आ जाए, मैं एक और चीज आपको बताता हूं। हुज़ैफा रहमान हुकूमती तर्जमान है, उन्होंने एक बड़ी अहम बात की है। फिर मैं यहां पर वो बात आपको इमरान खान की याद करवाऊंगा जिसमें इमरान खान कहते हैं कि एक तो ये पढ़े लिखे नहीं और ऊपर से कोशिश भी नहीं करते। हुज़ैफा रहमान साहब कहते हैं कि ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, अलीमा खान साहबा हैं, सोहेल खान अफरीदी, महमूद खान अचकज़ई, अलामा राजा साहब, बस ये सारे लोग, उन्होंने कहा कि क्या ये चाहते हैं कि हम इमरान खान के ज़ाती मालज फैसल सुल्तान को उनके साथ मुलाकात करवा दें, वो बाहर आकर मुतनाज़ा गुफ्तगू करें जो हक़ाइक़ के बरक्स हो, जिससे मुल्क में हैजानी कैफियत पैदा हो जाए। अब ये बहुत बड़ा इतराफ़ कर रहे हैं हुज़ैफा रहमान साहब। वो कह रहे हैं जी, कोई बंदा जाकर इमरान खान से अडयाला जेल में मुलाकात करेगा, बाहर आकर वो कोई बात करेगा, इमरान खान का पैगाम देगा और उस पैगाम के बाद पूरे मुल्क के अंदर हैजानी कैफियत पैदा हो जाएगी। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान के 24 करोड़ लोगों में से मोस्टली लोगों पर, ज्यादातर लोगों पर, आप 60% कह लें, 70% कह लें, 80-90% कह लें, जितने भी आप समझना चाहते हैं समझ लें, लेकिन पाकिस्तान की अवाम की नब्ज के ऊपर जो हाथ है वो अडयाला के कैदी नंबर 804 का हाथ है। इस फिक्र का, इस जुमले का यह मतलब है। मजीद उन्होंने कहा कि बात एतमाद की, क्रेडिबिलिटी की और जिम्मेदारी की है, जिससे ये आ रही है। कानून में जाती मुआलज की कोई गुंजाइश नहीं और यह मौका हम इन्हें दे दें अपने डिस्क्रिप्शन पर और फिर ये आकर कोई गलत बात करें और महीने तक हम फिर वजाहत देते फिरें। अंदाजा करें, कहते हैं जी कानून के अंदर इसकी कोई इजाजत नहीं है जाती मुआलज की। तो ये नवाज शरीफ साहब के साथ कौन हुआ करते थे? वहां पर क्या होता था? वहां पर एक ही छत तले बेहतरीन जो डॉक्टर्स हैं वो कैसे जमा हो जाया करते थे? ये बड़ी इंपॉर्टेंट बातें शायद उनके इल्म के अंदर ना हो। एक और खबर है जी, जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी, जिनको उनके ओहदे से हटा दिया गया था, ये वही जज साहब है जिन्होंने इस्लामाबाद के 2 हल्कों के फॉर्म 45 मांग लिए थे, फिर जाली डिग्री निकल आई, उनको ओहदे से हटा दिया गया। उन्होंने ओहदे से हटाए जाने वाले फैसले के खिलाफ आईनी अदालत के अंदर अपील दायर कर दी है और नौजवान सहाफी सुरहाब बरकत, जो कि तकरीबन 70-75 दिनों से पाबंद सलासल है, उनके लिए भी जो दरख्वास्त है जमानत की, वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जमा करवा दी गई है। देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से क्या फैसला करती है, क्योंकि निचली अदालतों में उनकी जमानत की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया गया था। आगे आ जाए जी, महमूद खान अचकज़ई ने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया है आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस के अंदर। उन्होंने कहा जी, हमारी पार्टी की जीती हुई एक नशिस्त एक आदमी खरीदने आ गया और उसकी ऑडियो जिसको चाहिए मैं दूंगा। उन्होंने कहा जी, उसके अल्फाज ये थे कि फलां कर्नल बैठा था, वहां पर बाजार लगा हुआ था, जैसे यहां पर इकबाल के मजार के पास जो बाजार है वैसा बाजार। उन्होंने कहा कि उसके बाद फिर उसका जो बेटा है वो मेंबर सूबाई असेंबली बना। यानी कि एक बंदा महमूद खान अचकज़ई के पास आया इनकी जीती हुई सीट लेने के लिए और उसकी ऑडियो उन्होंने कहा कि मैं प्रोवाइड कर सकता हूं, मैं दे सकता हूं। कि इस तरीके से मंडियां लगी थी, ऐसे जो है वो ऑक्शन हुई थी बलोचिस्तान के अंदर। इसी हवाले से एक और बड़ी गवाही है मतीउल्लाह जान की, ये बड़ी इंटरेस्टिंग है, इसको जरा गौर से सुनिएगा।
متی اللہ جان نے بتایا کہ فارم 45 پر پاکستان تحریک انصاف کے ایک امیدوار تھے عمران حسین، ان کو 16,800 ووٹ ملے، اور نون لیگ کے زرق خان مندوخیل ان کو صرف 700 ووٹ ملے، لیکن فارم 47 کے اوپر ان کو جتوا دیا گیا۔ گیم ادھر ختم نہیں ہوتی کہ تحریک انصاف کے امیدوار کو 16,800 ملے، نون لیگ والے کو 700 ملے، اور پھر بھی فارم 47 پر ان کو جتوا دیا گیا۔ ادھر گیم ختم نہیں ہوتی بھائی، اصل چیز اس کے آگے ہے۔ انہوں نے کہا کہ زرق خان سرکاری ملازم تھے اور پرانی طریقوں پر خود کو انہوں نے ریٹائرڈ ظاہر کر کے الیکشن لڑا۔ انہوں نے کہا کہ زرق خان مندوخیل گورنر بلوچستان کے داماد ہیں اور جسٹس جمال مندوخیل کے رشتہ دار بھی۔ یہ ہوا ہے بلوچستان کے اندر الیکشن میں، اس طرح کی چیزیں ہوئی ہیں۔ علیمہ خان نے آج گفتگو کی ہے بسنت کے حوالے سے۔ کل میں نے اپنے ویلوگ کے اندر بھی آپ کو بتایا تھا، کچھ لوگوں نے کہا تھا کہ جی علیمہ خان کے بچوں نے بسنت منائی ہے اور تصویریں لگائی تھیں، اور وہ تصویریں پرانی تصویریں تھیں۔ ٹھیک ہے جی، میں نے بھی آپ کو کہا تھا کہ وہ تصویریں پرانی تصویریں ہیں، ابھی کی تصویریں نہیں ہیں، اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے، لیکن اب علیمہ خان نے اس حوالے سے کنفرمیشن کر دی۔ انہوں نے کہا جی آپ لاہوریوں کو بسنت منانے سے نہیں روک سکتے۔ انہوں نے کہا کہ لاہوریوں نے بسنت منائی ہے، ہم نے خود بسنت منائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرا بیٹا بھی بسنت منانے گیا تھا اور ہم نے بھی بسنت منائی، اپنے گھر میں پتنگ اڑائی اور اس کے اوپر ہم نے 804 بھی لکھا تھا، تو انہوں نے بسنت منائی تھی۔ تو جس صحافی نے یہ خبر دی تھی کہ علیمہ خان کے بچوں نے بسنت منائی ہے، وہ خبر بالکل ٹھیک تھی۔ میں نے کل آپ کو کہا تھا کہ وہ خبر غلط تھی، وہ اس بنیاد پر غلط کہا تھا کیونکہ جو تصویریں لگائی گئی تھیں وہ تصویریں 2020 کی تصویریں تھیں۔ تو ابھی میں آپ کو دوبارہ اپڈیٹ کر دیتا ہوں کہ اس حوالے سے علیمہ خان نے باقاعدہ طور پر ایک کلیریفیکیشن دے دی۔ آگے آ جائیں جی، پنجاب اسمبلی کے اندر شیخ امتیاز محمود، انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا۔ انہوں نے کہا جی گٹر کے ڈھکن پر متاثرہ خاندان کے حق میں جو میں نے تقریر کی، اس کے بعد میرے خلاف واسا کی جانب سے جھوٹی FIR درج کروا دی گئی، اور اب یہ بھی خبر ہے کہ وہ جو متاثرہ خاندان ہے اور جن 5 لوگوں کے خلاف ایکشن لیا گیا تھا ان کے درمیان صلح ہو گئی ہے اور معاملہ جو ہے وہ ٹھیک ہو گیا۔ تو پاکستان کے اندر ایسا ہی ہوتا، غریب بیچارہ جب انصاف لینے جاتا ہے تو پھر اس کو کہا جاتا ہے یہ لو 2 لاکھ 10 لاکھ 50 لاکھ اور جاؤ کام کرو، جا کے عیاشی کرو، اتنے پیسے تمہیں کہاں ملیں گے، تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو یہ کام پاکستان کے اندر ہوتے ہیں۔ دوسری طرف آج ستھرا پنجاب کے جو ملازمین ہیں انہوں نے احتجاج کیا ہے۔ انہوں نے احتجاج کے اندر بتایا ہے کہ ہمیں تنخواہیں نہیں دی جا رہی، ہمیں راشن کارڈ نہیں دیا جا رہے، ہمیں بونس بھی نہیں دیے جا رہے۔ ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ ہماری جو تنخواہ ہے وہ 40,000 روپے ہوگی، لیکن کبھی 10,000 روپے دیتے ہیں تو کبھی 12,000 روپے دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے گھروں میں چولہا نہیں جلتا، ہمارے بچے بھوکے ہیں، ہم کیا کریں؟ تو دیکھتے ہیں کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ اس حوالے سے کیا ایکشن لیتی ہیں۔ آگے آ جائیں جی، پاکستان کے ایک سینئر صحافی ہیں مظہر بھرلاز صاحب، انہوں نے اپنے سوشل میڈیا کے اوپر ایک تصویر لگائی ہے۔ تصویر میں پاکستان کے سابق آرمی چیف جنرل مشرف کی قبر ہے اور اس قبر کے اوپر ان کی اہلیہ آئی ہیں، ان کی دعائے مغفرت کے لیے آئی ہوں گی، فاتح خوانی کے لیے آئی ہوں گی۔ تو مظہر بھرلاز نے اس کے اوپر ایک تحریر لکھی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ تصویر ہمارے لیے عبرت ہے، بادشاہ صرف ایک ہے اور وہ اللہ کی ذات ہے۔ انہوں نے کہا کہ بیگم مشرف ایک وقت ایسا تھا کہ سیاہ اور سفید کی مالک تھیں، جس کے آگے پیچھے بڑے بڑے طاقتور لوگ خوشامد سے باز نہیں آتے تھے۔ آج صرف گھر کے کام والی عورت کے ساتھ خامد کی 3ری برسی پر قبر پر فاتحہ کے لیے آئی ہے۔ ناظرین کرام، یہ تو دنیا کی حقیقت ہے۔ میں نے، آپ نے، ہم سب نے ایک نہ ایک دن اس دنیا سے چلے جانا، لیکن اللہ تعالیٰ ہم سب پر، ہمارے حالوں پر اپنا رحم فرمائے۔ جب ہمارے پاس طاقت آتی ہے، جب ہم مسند کے اوپر بیٹھتے ہیں تو ہم سب کچھ بھول جاتے ہیں، موت کو تو ہم یاد بھی نہیں کرتے، بھول جاتے ہیں۔ اور جو بڑی بڑی کرسیاں ہوتی ہیں، بڑے بڑے مسند ہوتے ہیں، جتنی بڑی کرسی اور جتنا بڑا مسند ہوتا ہے اس کے تقاضے بھی اتنے بڑے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کسی ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی بات کر لیں، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی بات کر لیں، انہوں نے انصاف دینا ہوتا ہے، اور پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے یہ ہم سب کو بہت اچھے طریقے سے پتہ ہے۔ آگے آ جائیں جی، کامران خان نے ایک خوفناک انکشاف کیا ہے۔ انہوں نے کہا جی اس وقت پاکستان کے اندر جو حالات و واقعات بنے ہوئے ہیں، اس وقت پاکستان کے بارے میں یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ پاکستان انویسٹیبل ملک ہے، ایک ایسا ملک ہے جس کے اندر انویسٹمنٹ نہیں کی جا سکتی۔ تو کیوں نہیں کی جا سکتی پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ؟ کبھی اس کے بارے میں غور سے سوچئے گا کہ پچھلے 3 سالوں سے پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ آگے آ جائیں جی، پاکستان نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم ہندوستان کے ساتھ ورلڈ کپ کے اندر میچ نہیں کھیلیں گے۔ اس حوالے سے اطلاعات ہیں کہ ہندوستان کی جانب سے ریکویسٹ بھی آ رہی ہے، اور ہندوستان کسی اور وائے سے پاکستان کے اوپر پریشر بھی ڈال رہا ہے، اور وہ وائے ہے امریکہ کا وائے، کہ پاکستان ہندوستان کے ساتھ میچ ضرور کھیلے، کیونکہ اگر یہ میچ نہیں ہوتا تو بہت سے لوگوں کے ملینز آف ڈالر ڈوب جائیں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ٹیبل کے اوپر تو پاکستان ہے، تو پاکستان اگر کھیلتا ہے، اگر یہ بات مانتا ہے، تو اپنی کون کون سی باتیں پاکستان اس ضمن کے اندر منوائے گا، کیونکہ اب بال جو ہے پاکستان کے کورٹ میں ہے، تو پاکستان اپنی بہت سی باتیں منوا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر کہ اگلے کسی ورلڈ کپ کی میزبانی پاکستان کو دے دیں، پاکستان اور ہندوستان کی بائی لیٹرل سیریز جو ہے وہ ہو جائے، ہندوستان نے جو ایشیا کپ کے اندر ہاتھ نہیں ملایا یا انہوں نے ٹرافی نہیں لی اس پر وہ معذرت کریں، معافی مانگیں۔ اس طرح کی باتیں ڈسکس ہو رہی ہیں، بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ پی ایس ایل کے حوالے سے ایک بڑی خبر ہے، ملتان سلطان فرنچائز جو ہے وہ
दोबारा उसकी ऑक्शन हुई है। 2 अरब 45 करोड़ रुपए में वली टेक ने इसको खरीदा है और पीएसएल की अब तक की सबसे महंगी फ्रेंचाइज है, लेकिन इसका नाम जो है वो तब्दील कर दिया गया है। नाम उन्होंने अब रावलपिंडी शहर से इस फ्रेंचाइज को उन्होंने मंसूब किया। जिन्होंने खरीदा है, जो मालिक हैं, वो कहते हैं कि हम रावलपिंडी की गलियों में पले बड़े हैं, यहां पर हमने अपना बचपन गुजारा है, तो लिहाजा हम रावलपिंडी के साथ अब एसोसिएट करेंगे अपनी टीम को। आखिर में जी एक इंतहाई अहम और बड़ी खबर है। बर्तानिया के अंदर जो एप्स्टीन फाइल्स का कट्टा छट्टा खुला हुआ है, उसको लेकर बर्तानिया के वजीर आजम के ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर है कि वो अपनी सीट से इस्तीफा दें, और ये इतलात आ रही है कि हो सकता है कि वो अपनी सीट से इस्तीफा दे भी दे। अगर वो अपनी सीट से इस्तीफा देते हैं तो ये पूरी दुनिया के लिए बहुत बड़ी खबर होगी, और जिन जिन लोगों का इस एप्स्टीन फाइल्स के अंदर जो नाम है, उनके लिए भी आने वाले दिनों में मुश्किलात बढ़ेंगी। और बाकायदा तौर पर यूरोप में तो इस हवाले से प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं, एहतजाज किए जा रहे हैं। स्टीव हॉकन, उनका नाम भी आया था, उनके हवाले से लोगों ने बाकायदा तौर पर उनका गेटअप लेकर व्हील चेयर के ऊपर बैठकर बहुत से लोगों ने बाकायदा तौर पर एहतजाज किया है। देखते हैं कि आगे इस हवाले से क्या होता है। अभी तक इतना ही। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान की आवाम पाइंदाबाद।